ਲਾਮਾ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਪੁੱਛੋ। अस्सलाम वालेकुम ਜੀ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਕਿ ਪੂਰੇ ਵਰਲਡ ਤੇ ਇhtਜਾਜ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਪੈਸ਼ਲ ਇhtਜਾਜ ਤੇ ਆਏ ਹੋ ਤੇ ਕੀ ਆਪਣਾ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਤੇ ਕੀ ਸੋਚ ਹੈ? हमारा आज का ये जो एहतजाज है जो कुछ इंडिया में हुआ है नबी मुकर्रम के शान में गुस्ताखी, उसके हवाले से कायद मिल्लत जाफरिया पाकिस्तान हज़रत आयतुल्लाह सैयद साजिद अली नकवी हाफिज़हुल्लाह के हुक्म पर हम यहाँ एहतजाज के लिए इकट्ठे हुए हैं और हमारी एक ही सदा है, हमारा एक ही मुतालबा है कि ऐसा कानून बनना चाहिए आज़ादी सहाफ़त के नाम पे या आज़ादी इजहार के नाम पे किसी के भी मुक़द्दसात की तौहीन करना हराम है। और वो नबी मेहरबान जो सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं गैर मुस्लिमों के लिए भी मुक़द्दस हैं, बेशक वो नबी मेहरबान जो तमाम इंसानियत के लिए मोहतरम और तमाम इंसानियत के लिए मुक़द्दम है, उनकी शान में गुस्ताखी किसी सूरत काबिल कबूल नहीं है। हम हुर्मत रसूल के लिए इज़्ज़त नामूस की रिसालत की खातिर और इज़्ज़त पैगंबर की खातिर हम सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार हैं। जान, माल, औलाद, जायदाद, तन, मन, धन, हम सब कुछ कुर्बान कर सकते हैं, मगर सैयदुल अंबिया की नमूस रिसालत और हुर्मत पैगंबर पे ना कोई समझौता कर सकते हैं, ना कोई सौदाबाजी कर सकते हैं। और हमारा ये एहतजाज सिर्फ ये नहीं है कि हम आज सड़कों पे आएंगे और 2-4 दिन एहतजाज करके हम बैठ जाएंगे, नहीं। जब तक हुर्मत पैगंबर पे और नामूस रिसालत पे बाकायदा अक़वाम मुत्तहिदा में कानून साजी नहीं होगी, उस वक़्त तक हम आराम से, चैन से और सुकून से बैठने वाले नहीं हैं। हमारा अक़वाम मुत्तहिदा से मुतालबा है कि वो नामूस रिसालत के लिए कानून साजी करे, जहाँ बाकी तमाम चीज़ों के लिए, ह्यूमन राइट्स के लिए, फ़लाँ राइट्स के लिए, फ़लाँ राइट्स के लिए, फ़लाँ राइट्स के लिए, तमाम राइट्स के लिए जहाँ कानून साजियाँ की जा रही हैं, वहाँ नामूस रिसालत के लिए क्यों कानून साजी नहीं की जा रही? हमारा सबसे पहला मुतालबा तो अक़वाम मुत्तहिदा से है कि वो नामूस रिसालत पे कानून साजी करे, और दूसरा मुतालबा जो है वो इंडियन सरकार से है कि जो इस तौहीन में और गुस्ताखी में मुलव्वस हैं उनको करार वाक़ई सज़ा दी जाए। और तीसरा मुतालबा हमारा अपनी हुकूमत पाकिस्तान से है कि जब तक इंडियन गवर्नमेंट इस गुस्ताखी पे और इस मुजरिमाना हरकत पे माफ़ी नहीं मांगती, उस वक़्त तक इंडिया के साथ कम अज़ कम उस वक़्त तक जो है वो ताल्लुकात का बाइकाट किया जाए और इंडियन मसनूआत का भी उस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मुंतजबीन व अस्हाबिहिल मुखय्यरीन अल-मुंतजबीन अम्मा बाद फ़क़ाल अल्लाह तबारक व तआला व रफ़अना लका ज़िक्रक। हकीकत यह है कि पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी के बारे में गुस्ताखी करना ये ख़ुद इंसानियत की तौहीन है और आदमियत की तौहीन है, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुरान ये इरशाद फरमाता है कि वह अरसलना का रहमतल लिल आलमीन व इन्ना अरसलना का रहमतल लिल आलमीन, कि हमने तुझे रहमत बनाकर भेजा आलमीन के लिए। वो सिर्फ़ इंसानों के लिए रहमत नहीं है बल्कि पूरी कायनात के हर ज़र्रा के लिए रहमत है। वो नबी जिसने कभी किसी इंसान को तो बजाय ख़ुद किसी हैवान को भी अजियत नहीं दी, उसकी शान में गुस्ताखी कम अज़ कम जहाना मुसलमान किसी सूरत भी कबूल नहीं कर सकते हैं। और इस वक्त आप ये मुलाहज़ा कर रहे हैं बिला तफरीक मज़हब व मकतब तमाम मुसलमान इस नुक्ते पर इकट्ठे हैं और इंशाअल्लाह ताला इकट्ठे रहेंगे कि वो कभी भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी को बर्दाश्त नहीं कर सकते और किसी सूरत भी नहीं कर सकते। क्योंकि एक शायर ने बड़ा अच्छा कहा है, हुज्जत न पेश कीजिए कोई फजूल में, हम इंतहा पसंद हैं इश्क़ रसूल में। हकीकत यह है कि हम रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी को किसी सूरत नहीं बर्दाश्त करते और उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए हम अपना तन, मन, धन जो कुछ भी हमारे इख्तियार में है सब कुछ उसको उस पर कुर्बान करने के लिए तैयार हैं, कुर्बान करेंगे। और ता दम ज़ीस, जब तक दम में दम है हम नामूस रिसालत का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। इसमें कोई तफरीक नहीं है,
کوئی مذہب نہیں ہے، کوئی مکتب نہیں ہے، صرف ایک کی مکتب ہے کہ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی کے بارے میں گستاخی کرنے والوں کو کیفر کردار تک پہنچا جائے۔ اور ہماری حکومت سے یہ مطالبہ ہے کہ وہ باقاعدہ طور پر ہندوستانی مردود ملعون سفیر کو یہاں سے نکالے، جب تک وہ اس گستاخانہ الفاظ کہنے والی کمینی کو قرار واقعی سزا نہیں دی جا سکتی جو اسلام کے نقطہ نظر سے صرف اور صرف سزائے موت ہے، اس وقت تک ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ انشاءاللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وہ دانائے سبل ختم رسل مولائے کل، کہ جس نے غبار راہ کو بخشا ہے فروغ وادی سینہ۔ وہ سید الانبیاء کی ذات جو کہ تمام انسانیت کے لیے ہدایت کا منبع ہے، اگر اس کی شان میں آج کوئی ایسا بدبخت اٹھ کر اپنی زبان نکالتا ہے یا زبان درازی کرتا ہے تو آج وہ سن لے کہ پوری امت مسلمہ اس خبیث کی کہ جس نے گستاخی کی ہے اس کی زبان نکالنے کے لیے پوری ملت پاکستان تیار ہے۔ اور یہ ملت پاکستان گورنمنٹ پاکستان سے یہ مطالبہ کرتی ہے کہ انڈیا کے ساتھ اپنے تمام تر جو بھی کسی قسم کے تعلقات ہیں، ہر قسم کے تعلقات کو اس وقت تک منقطع کرنا چاہیے جب تک کہ اس گستاخ رسول کو، اس خبیث کو کیفر کردار تک نہیں پہنچایا جا سکتا۔ یہ تو ایک خبیث اٹھا ہے، اگر پچھلے وقتوں میں آپ دیکھ لیں کہ سلیمان رشدی اٹھا تھا تو اس کے خلافت اگر کسی نے احتجاج کیا تھا وہ بھی امت مسلمہ کا ایک بہترین فرد تھا، اور آج بھی اگر اس کمینے کے خلاف کوئی احتجاج کر رہا ہے تو وہ بھی امت مسلمہ۔ اور یہ ہندو یہ ظلم و بربریت کا جو انہوں نے بازار گرم کر رکھا ہے مسلمانوں کے خلاف، ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ اور حکومت وقت جس طرح کے برادر عزیز نے یہ کہا ہے کہ ہم اقوام متحدہ سے یہ مطالبہ کرتے ہیں، سب سے پہلا مطالبہ ہمارا یہ ہے کہ اس کے ساتھ تعلقات کو ختم کیا جائے جب تک کہ ان لائنوں کو کیفر کردار تک نہیں پہنچایا جائے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں اس پروگرام کی وساطت سے، احتجاج کی وساطت سے یہ پورے اقوام عالم کو یہ باور کرانا چاہتا ہوں کہ جب تک دنیا میں کوئی ایک بھی مسلمان ہے بلا تفریق مذہب، بلا تفریق فقہ، تمام مسلمان اس افسوسناک گھڑی میں جو ناقابل برداشت ہے مل کے سیسہ پلائی دیوار کی مانند کھڑے ہوئے ہیں۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں ہم اپنے ذاتی جان مال پہ تو کمپرومائز کر سکتے ہیں، برداشت کر سکتے ہیں، لیکن ناموس رسالت ایک ایسا مسئلہ ہے جو ایمان کی بات ہے، ہم رسول کی حرمت پہ، عزت رسول پہ کبھی کمپرومائز نہیں کر سکتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جنگ احد میں جب پیغمبر علیہ السلام کی شہادت کی افواہ کو پھیلا دیا گیا تو ہر بندے نے اپنے عقیدے کے مطابق عمل کیا۔ مولا کائنات علیہ السلام جب جنگ کر رہے تھے تو کسی نے پوچھا کہ لوگ تو اس لیے جنگ کو چھوڑ کے چلے گئے ہیں کہ جب رسول ہی دنیا میں نہ رہے تو ہمارا اس دنیا میں مرنے کا کیا فائدہ؟ علی مولا نے یہ جواب دیا کہ جب رسول ہی دنیا میں نہ رہے تو ہمارا زندہ رہنے کا کیا فائدہ؟ تو لہذا میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب تک ہمارے وجود کے اندر خون کا ایک قطرہ موجود ہے، ہمارے وجود کے اندر ایک سانس بھی موجود ہے، ہم عزت رسول پہ کبھی بھی آنچ نہیں آنے دیں گے۔